کہ सुप्रीम कोर्ट में तफ्तीशी इदारों में हुकूमती मुदाखलत से मुतालिक असखुद नोटिस केस की समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी गई है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदियाल की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने समाअत की। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने रिमार्क्स दिए, इंतजामिया के मामलात में मुदाखलत करना नहीं चाहते, रियासत के खिलाफ कुछ होगा तो सुप्रीम कोर्ट कार्रवाई करेगी। तासुर यह है कि वज़रा को फ़ायदा पहुँचाने के लिए FIA टीम को बदला गया। सुप्रीम कोर्ट का मकसद सिर्फ शफाफ प्रोसिक्यूशन को यकीनी बनाना है। अटॉर्नी जनरल साहब बताएं कि ECL रूल्स की सेक्शन 2 में कैसे तरमीम की गई। तफसीलात लेते हैं अमानत गशकोरी से। अमानत, कहिएगा कि समाअत में क्या हुआ, क्या दलाइल पेश किए गए? जी, सुप्रीम कोर्ट में तफ्तीशी जो इदारे हैं उनमें हुकूमती मुदाखलत से मुतल्लिक आज को नोटिस पर समाअत हुई है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी और आइंदा समाअत पर अदालत FIA को ज़ाती हैसियत में। इसके अलावा जो FIA के उस्मान गोंदल उनको भी तलब किया गया है और हिदायत की गई है कि वो रिकॉर्ड समेत सुप्रीम कोर्ट में पेश हों। जस्टिस इजाजुल हसन की जानिब से रिमार्क्स दिए गए कि अगर FIA के रिकॉर्ड में कोई रद्दो-बदल हुआ तो उसके जिम्मेदार जो हैं वो उस्मान गोंदल ही होंगे। अगर रिकॉर्ड गायब होता है तो उसकी जिम्मेदारी भी उस्मान गोंदल और DG FIA पर होगी। केस की समाअत का आगाज हुआ तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने अटॉर्नी जनरल से इस्तफसार किया कि ECL के में से जो नाम निकाले गए हैं वो किस बुनियाद पर निकाले गए हैं और जो रूल्स में तरमीम की गई है वो कैसे की गई है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने रिमार्क्स दिए कि जिन लोगों के नाम ECL से निकाले गए हैं क्या वो उन मेंबरान वही मेंबरान थे जिन्होंने ECL रूल्स में तब्दीली की, जिस पर अटॉर्नी जनरल आयकर औसाफ का ये कहना था कि उन्हें अभी FIA और NAB की रिपोर्ट्स नहीं मिली। रिपोर्ट्स आने के बाद वो अदालत की मुआवनत करेंगे। जबकि जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी की जानिब से रिमार्क दिए गए कि उन्हीं लोगों ने रूल तब्दील किए जिनको बराह रास्त उसका फ़ायदा पहुँच रहा है। तो जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के वकील थे इरफान कादिर, उन्होंने भी बात करने की अमानत गशकोरी हमारे साथ मौजूद है, तफसीलात बता रहे थे। अमानत, आपका बहुत शुक्रिया। विफाकी वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ ने अदालती रिमार्क्स पर रद्द-ए-अमल दिए। कहते हैं कि 10-10 साल से लोगों के नाम ECL में हैं। अदालत ने जो रिमार्क्स दिए, गुजारिश करूंगा कि ऐसे रिमार्क्स ना दें, इससे इदारे को नुकसान होता है। मैं कानून का तालिब इल्म हूँ, ऐसा कोई नाम नहीं निकाला जो अदालत के हुक्म पर ECL में डाला गया हो। मुझे सुने बगैर ऐसे रिमार्क्स दिए गए हैं कि मैं किसी का वकील हूँ जिसका नाम ECL में था। मैं तो आइन का तालिब इल्म हूँ और मैं अदालत से ये तवक्को रखूँगा कि वो कोई ऐसा फैसला सादर नहीं फरमाएंगे और मैं उनसे ये भी आपके तवस्सुत से ये गोश गुजार करता हूँ अदालत से कि तस्दीक किए बगैर और मामले की तह तक पहुँचे बगैर इस तरह की जो स्टेटमेंट्स हैं, रिमार्क्स हैं सर, उनसे नुकसान होता है इदारे की साख पे और जिन लोगों के बारे आप बात करते हैं उन पे। अगर अदालत समझती है ऐसी कोई बात है तो मुझे बुलाएं, मैं जाके एक्सप्लेन करूँगा उन्हें कि ये तरमीम 10-10 साल से इस मुल्क में लोगों के नाम ECL में थे, उनमें कई लोग फौत हो गए, उनका नाम ECL से नहीं निकला, सुप्रीम कोर्ट में की गई है। मैंने अपने ज़िंदगी के 28 साल वहाँ पे गुजारे हैं। मेरी उस इदारे के लिए बेतहाशा इज़्ज़त और तकरीम है मेरे दिल में, लेकिन मुझे दुख और अफसोस हुआ है कि मुझे सुने बगैर, मुझसे इस बाबत में वजाहत लिए बगैर अगर इस तरह की बात की गई है तो मैं दुख और अफसोस का इजहार करूँ। वज़ीर मुमलिकत बराए पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, आइए आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। और हाँ, हम ये सस्ता तेल लेना चाहते हैं, वो कहाँ है? अब जो है वो मैं आपके सामने पेश करता हूँ। अपनी रुखसत से कुछ दिन पहले जो उस वक्त वजीर थे पेट्रोलियम के, उन्होंने एक खत लिखा और उस खत में उन्होंने ये तहरीर किया कि हम आपके साथ तिजारत बढ़ाना चाहते हैं और उस तिजारत के अंदर हम आपके साथ एनर्जी की भी तिजारत करना चाहते हैं। तो हम ये चाहते हैं कि आप उसके लिए अगर हमसे तिजारत करना चाहें या हम दरख्वास्त कर रहे हैं कि आप तिजारत करें तो हमें बताइए, हम आपसे तेल भी ख़रीदना चाहते हैं, गैस भी ख़रीदना चाहते हैं, तो आप किन कंडीशंस के ऊपर आप हमें ये तमाम चीज़ें दे सकते हैं। और हम आपसे दरख्वास्त कर रहे हैं कि अगर हमें आप मार्केट से सस्ती कोई चीज़ दे सके तो दे डालें। इसका कोई जवाब नहीं आया। ये ख़त हमारी वजारत ख़ारजा के ज़रिए उनकी वजारत ख़ारजा को भेजा गया और आज तक इस ख़त का कोई जवाब नहीं आया। हमने फॉलो अप करने के लिए अपने जो एम्बेसडर हैं उनसे कहा कि वो जाके उनके वजीर तवानाई के जो हैं उनसे बात करें।
کہ شاید کوئی اس میں بات ہو. تو انہوں نے کہا کہ دیگر انفراسٹرکچر کے پروجیکٹس پہ تو ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں، مگر یہ جو بات ہے اس پہ ذرا بعد میں بات کریں گے، پہلے ذرا دیگر انفراسٹرکچر کے پروجیکٹس پہ بات کر لیتے ہیں. یعنی یہاں سے خط بھیجا، اس کی پیروی کی، کوئی جواب نہیں آیا. وہاں پہ ایمبیسڈر صاحب نے ملاقات کی، کوئی جواب نہیں آیا. انہوں نے کہا اور چیزوں پہ بات کرتے ہیں، اس پہ بھی بات کر لیں گے. اس کے بعد ہماری حکومت نے روسی جو ہمارے سفیر ہیں ان سے بات کی، تو انہوں نے بھی کہا کہ اچھا ہاں وہ خط تو تھا، تو ایسا کرتے ہیں کہ آپ دوبارہ بھیج دیجئے خط. تو ہم نے کہا ہم دوبارہ بھیجے دیتے ہیں آپ کو خط، مگر کوئی جواب نہیں آیا. یعنی جو انہوں نے تحریر کیا، جس کو وہ کانٹریکٹ، اور یہ روز آ کر کہہ رہے ہیں کہ ہم وہاں سے، یہ کدھر ہے بھائی، وہ کون سا کانٹریکٹ ہے؟ اور اگر آپ کر کے آئے ہیں، زبانی معاہدہ کوئی کر کے آئے ہیں، تو بھائی جان تو پھر وہاں سے جواب کیوں نہیں آ رہا؟ اور آخری بات جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے، یاد رکھیے کہ ہر 15 دن مہینے کے بعد پی ایس او ٹینڈر کرتا ہے. یہ ٹینڈر کمپیٹیٹو ہوتا ہے، یعنی اس ملک کا 50% تیل صرف پی ایس او خریدتی ہے. پی ایس او کسی کے ساتھ بائی لیٹرلی تیل نہیں خرید سکتی. ایک ہمارا گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ معاہدہ ہے بہت پرانا، 40-50 سال پرانا کویت کے ساتھ. اس کے علاوہ ہم صرف ٹینڈر کے ذریعے جو سب سے سستی بڈ دیتا ہے اس کا تیل خریدتے ہیں. میں آپ سے یہ سوال اور عوام سے یہ سوال پوچھتا ہوں کہ اگر یہ بھائی جان تمام اصحاب یہ صحیح بات کر رہے ہیں تو پی ایس او کے ٹینڈر کے اندر وہ 30% سستا تیل کیوں نہیں آ رہا بھائی جان؟ یہ جو روز آپ کاغذ لہرا رہے ہیں تو مجھے یہ بتائیں کہ اس ہفتے کے ٹینڈر میں کیوں نہیں نکل رہا 30% سستا تیل؟ کیونکہ پی ایس او تو پیپرا رولز کے تحت جو سستا ترین تیل دے صرف اسی سے تیل خرید سکتا ہے. تو مجھے کسی نے کہا، ابھی کسی صحافی نے بتایا کہ ایک صاحب ہیں جو کسی پرانی حکومت کے جاننے والے کسی صاحب کے بہت قریب ہیں، جو ٹریڈر ہیں، انہوں نے کہا کہ میں یہ آپ کو مال لا کے دے سکتا ہوں. تو میں نے ان کو گزارش کی کہ اس ٹینڈر میں انشاءاللہ ان کا قرہ ضرور نکلے گا. تو یہ ہوا میں جو باتیں کر رہے ہیں اور 1-1.5 مہینے سے کر رہے ہیں، تو 30% سستا تیل ہمارے ٹینڈرز میں کیوں نہیں آ رہا؟ اگر 30% سستا تیل اویلیبل ہے تو 30% سستا تیل ہمارے کسی پرانے حکمران کے کسی قریبی ساتھی کے کوئی دوست جو ٹریڈنگ کرتے ہیں اور بیچنا بھی چاہتے ہیں سستا، میں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ ہمارے پاس مت آئیں، ہمیں پیغامات مت بھیجیں، پی ایس او کے ٹینڈر میں شرکت کریں اور 30% سستا تیل اگلے ہفتے اس میں اس کی قیمت ڈالیں تاکہ عوام کے سامنے یہ ساری بات آئے اور آپ کو بھی پتہ چلے کہ کمپیٹیٹو طریقے سے روس کا تیل جو ہمارے پرانے عمران خان صاحب کے مطابق 30% سستا ہے، جس کا وہ کانٹریکٹ کر آئے ہیں، وہ ذرا اس میں قرہ ڈال دیں تاکہ 30% سستا تیل پاکستان میں آ جائے. بھائی کیا کرنا چاہ رہے ہیں آپ ملک کے ساتھ؟ اتنی بدگمانی، اتنا جھوٹ، اتنی غلط بیانی. ایک طریقہ کار ہے، آپ کے پاس کوئی G2G ایگریمنٹ نہیں ہے، کوئی MOU نہیں ہے، آپ ٹینڈر کے اندر ڈال نہیں رہے. وہ لوگ جو یہاں وہاں سے ہمیں آ کے روز کہتے ہیں میں آپ کو سستا یہ لا دیتا ہوں، آپ کے پاس بھی آتے ہوں گے ایسے لوگ. ان لوگوں کی میں کیا آپ کو کہوں؟ تو کچھ تھوڑی سی متانت پیدا کیجئے، ملک کو آگ مت لگائیں، ملک کے اندر اتنی زیادہ بدگمانی نہ پیدا کریں کہ کسی کو کسی بھی چیز پہ اعتماد نہ رہے. یعنی آپ کو آپ کی خارجہ پالیسی پہ بھی اعتماد نہ رہے، آپ کو اپنے وزیر خارجہ پہ بھی اعتماد نہ رہے، آپ کو اپنے وزیر انرجی کے اوپر بھی. آپ کس پہ اعتماد کریں گے؟ یہ ملک کیسے چلے گا؟ آج صبح اعلان کیا گیا، کہا گیا کہ کیونکہ ہندوستان جو ہے وہ چین اس سے رشیا سے سستا تیل خریدتا ہے، آپ نے سنا سب نے، اس وجہ سے وہاں پہ تیل کی قیمت کم کر دی گئی ہے. تو میں آپ کو آج کی تاریخ میں ہماری قیمت بڑھانے کے بعد ہندوستانی تیل کی قیمت پاکستانی روپوں میں اور پاکستانی تیل کی قیمت پاکستانی روپوں میں پیش کرتا ہوں آپ کے سامنے. چاہیں گے تو ڈالرز میں بھی پیش کر دوں گا، میں پاکستانی روپوں میں اس وجہ سے پیش کر رہا ہوں کہ کوئی آپ کے ذہن میں ابہام نہ رہ جائے. آج کی تاریخ میں بھارت میں جو تیل کی اوسط قیمت ہے وہ ہے، تیل کا مطلب ہے پٹرول کی جو قیمت ہے وہ ہے 250 روپے 17 پیسے پاکستانی. دوبارہ بتاؤں، 250 روپے 17 پیسے
پاکستانی ہے آج قیمت. ہماری قیمت ہے بڑھانے کے بعد 169 روپے 79 روپے 88 پیسے. ان کی قیمت ہے 250 روپے 17 پیسے. ہماری قیمت ہے 179 روپے 88 پیسے. کون سی زیادہ ہے؟ کون سی زیادہ ہے صاحب؟ 250 زیادہ ہے یا 179 زیادہ ہے؟ انہوں نے تیل کی مد میں جو کمی کی ہے وہ کی ہے تقریباً 24 روپے کی، جس میں سے انہوں نے جو قیمت کم کی ہے وہ اپنی ایک سینٹرل ایکسائز ڈیوٹی کم کرنے سے کی ہے. ہماری اس وقت جو سینٹرل ایکسائز ڈیوٹی ہے، جس کو ہم لیوی کہتے ہیں یا سیلز ٹیکس کہتے ہیں، وہ آلریڈی 0 ہے. تو 0 سے نیچے کہاں لے کر جائیں؟ آپ مجھے بتائیے کہ ایک ڈیوٹی ہم نے جو لگائی 0 ہے، 0 سے نیچے کیا کریں اس کو؟ تو ہماری قیمت سستی، ان کی قیمت مہنگی. ان کی جو قیمت کم ہوئی وہ ہوئی ایکسائز ڈیوٹی کم کرنے سے. ہماری آلریڈی ایکسائز ڈیوٹی کے ایکویولنٹ جو دونوں چیزیں ہیں، ہماری لیوی اور ہماری سیلز ٹیکس، وہ آلریڈی 0 ہے. اینڈ یٹ بروٹس از این آنریبل مین. ڈیزل بھی بتا دیتا ہوں جناب. ہماری بھارت کے اندر ڈیزل کی جو قیمت ہے وہ ہے 234 روپے 3 پیسے. عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے دیگر رہنماؤں کے خلاف اسلام آباد میں مقدمہ. اسد عمر، شیخ رشید، شاہ محمود قریشی، شری مزاری، فیصل جاوید، پرویز خٹک، عمران اسماعیل، شفقت محمود، علی امین گنڈاپور، عامر کیانی، علی نواز اور وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان پر بھی عوام کو اکسانے کا الزام لگایا گیا ہے. متن میں سرکاری گاڑی پر پتھراؤ، درختوں کو بھی جلایا گیا. چیف سیکورٹی افسر، 50 پولیس افسران اور اہلکار بھی نامزد کر دیے گئے ہیں. مقدمہ پولیس کی مدیت میں 9 نامزد سمیت 100 افراد کے خلاف درج کیا گیا ہے. عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے دیگر رہنماؤں کے خلاف اسلام آباد میں مقدمہ. اسد عمر، شیخ رشید، شاہ محمود قریشی، شری مزاری، فیصل جاوید، پرویز خٹک، عمران اسماعیل، شفقت محمود، علی امین گنڈاپور پر مقدمہ درج کیا گیا ہے. قومی اسمبلی کا منظور کردہ الیکشن ترمیمی بل 2022 اور نیب ترمیمی آرڈیننس بل سینٹ میں کثرت رائے سے منظور کر لیا گیا ہے. بل کی منظوری کے موقع پر اپوزیشن کی جانب سے ایوان بالا میں شدید احتجاج کیا گیا. آپ کو بتا رہے ہیں کہ قومی اسمبلی کا منظور کردہ الیکشن ترمیمی بل 2022 اور نیب آرڈیننس ترمیمی بل سینٹ میں بھی کثرت رائے سے منظور کر لیا گیا ہے. بل کی منظوری کے موقع پر اپوزیشن کی جانب سے ایوان بالا میں شدید احتجاج کیا گیا. وزیر قانون اعظم نذیر کا کہنا ہے کہ تارکین وطن کے ووٹ کا حق ختم نہیں کیا گیا. اوورسیز پاکستانیوں کے لیے مخصوص نشستوں کا بل لا رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ نیب قانون کا بے دریغ استعمال کیا گیا. عدالت نے بھی کہا کہ نیب کو انتقامی کارروائیوں کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. اوورسیز پاکستان کا سرمایہ ہے اور ان کا پاکستان کی معیشت میں، پاکستان کی معاشی ترقی میں اور ادروائز پاکستان کی ویل بینگ میں ان کا ایک بڑا بنیادی کردار ہے. وہ ہمارا حصہ اس لیے ہیں کہ ان کی آدھی فیملیز یہاں پہ ہیں، آدھی وہاں پہ ہیں. ان کی شہریت دیگر ممالک کی ہو سکتی ہے لیکن اس کے باوجود وہ پاکستانی شہری بھی ہیں جہاں جہاں پہ قانون الاؤ کرتا ہے. تو ایک بات وضاحت سے ہم کہہ رہے ہیں، اوورسیز پاکستانیز کا ووٹ کا حق ختم نہیں کیا گیا کل والی اور آج والی ترمیم میں جو کہ آج سینٹ سے منظور ہوئی ہے. ووٹ کا حق نہ ختم کیا گیا ہے، نہ اس حکومت کی یہ پالیسی ہے کہ یہ ووٹ ختم کیا جائے گا. چیئرمین قومی احتساب بیورو کی تعیناتی کے لیے حکومت اور اپوزیشن میں مشاورت جاری ہے. ذرائع کا کہنا ہے وزیر اعظم شہباز شریف سے اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض نے ملاقات کی. وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر نے چیئرمین نیب کے لیے مختلف ناموں پر غور کیا ہے. حکومت نے ریٹائرڈ جج کی بجائے ریٹائرڈ بیوروکریٹ کو چیئرمین نیب لگانے کی تجویز دے دی ہے. ابتدائی طور پر 3 ناموں پر مشاورت کی گئی ہے. وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر نے مختلف ناموں پر اپنی اتحادی جماعتوں سے مشاورت پر اتفاق کیا. اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض کہتے ہیں 2 جون سے پہلے چیئرمین نیب کا تقرر کر لیں گے. ابھی کوئی نام فائنل نہیں ہوا. ہم سب عزت دار لوگ ہیں. آپ کو بتا رہے ہیں کہ چیئرمین نیب کی تعیناتی کے لیے
हुकूमत और अपोजिशन में मुशावरत जारी है। ज़राए का कहना है कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से अपोजिशन लीडर राजा रियाज ने मुलाकात की है। वज़ीर-ए-आज़म और अपोजिशन लीडर ने चेयरमैन नैब के लिए मुख्तलिफ नामों पर गौर किया है, जबकि हुकूमत ने रिटायर्ड जज की बजाय रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट को चेयरमैन नैब लगाने की तजवीज़ पेश कर दी है। उस्मान खान से मज़ीद तफसीलात लेते हैं। जी उस्मान। जी बिल्कुल, चेयरमैन कौमी इंतखाब ब्यूरो की तैनाती का मामला है। हुकूमत और अपोजिशन लीडर में मुशावरत शुरू हो चुकी है। ज़राए के मुताबिक अपोजिशन लीडर राजा रियाज की वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात हुई है। तो मुलाकात में वज़ीर-ए-आज़म और अपोजिशन लीडर ने चेयरमैन नैब के लिए मुख्तलिफ नामों पर गौर किया है। हुकूमत ने रिटायर्ड जज के बजाय रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट को चेयरमैन नैब लगाने की तजवीज़ दी है। इब्तदाई तौर पर जो है वो 3 से ज़ायद नामों पर मुशावरत हुई है। वज़ीर-ए-आज़म और अपोजिशन लीडर ने मजीद नामों पर अपनी ज़ाती महत्व से मुशावरत पर इत्तेफाक किया है। अपोजिशन लीडर राजा रियाज ने गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए कहा कि 2 दिन से पहले चेयरमैन नैब का तकर्रुर कर लेंगे। अभी कोई नाम फाइनल नहीं हुआ था। हम सब इज्तिमाही लोग हैं, मिलकर और अपोजिशन और हुकूमत मिलकर आइंदा की नैब के नाम पर नाम फाइनल। जी ठीक है उस्मान खान, आपका बहुत शुक्रिया। हुकूमत ने खाद के 50 किलो थैले की कीमत में 379 रुपए तक की कमी कर दी है। हुकूमत ने खाद की सरकारी सतह पर कीमत मुकर्रर करते हुए 50 किलो थैले की रिटेल कीमत 1768 रुपए मुकर्रर कर दी है। खाद की कीमत में कमी का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। आपको बता रहे हैं कि हुकूमत ने खाद के 50 किलो थैले की कीमत में 389 रुपए तक की कमी कर दी है। हुकूमत ने खाद की सरकारी सतह पर कीमत मुकर्रर करते हुए 50 किलो थैले की रिटेल कीमत 1768 रुपए मुकर्रर कर दी है और इस हवाले से मुरासला भी जारी कर दिया गया है। यहाँ हमारे पास किसानों के लिए बड़ी खुशखबरी है। हुकूमत ने यूरिया खाद का थैला 389 रुपए सस्ता कर दिया है। खाद के थैले की रिटेल कीमत 1768 मुकर्रर कर दी गई है। वजारत सनअत और पैदावार ने मुरासला जारी कर दिया है। फैसलाबाद से अपने नुमाइंदे अब्दुल रहमान से बात करते हैं। जी अब्दुल रहमान। पर खाद के हवाले से ये अच्छा फैसला सामने आया है कि 389 रुपये जो कीमत है वो कम की गई है और मजमूई तौर पर अब 1768 रुपये यूरिया की कीमत मुकर्रर कर दी गई है। खुशाइंद फैसला करार दिया जा रहा है। फार्मर्स हमारे साथ मौजूद है, फार्मर्स रहनुमा, उनसे बात करते हैं। जी बताइएगा क्या कहेंगे इस फैसले पर? ये पता चला है हमें, नोटिफिकेशन हो गया, खाद सस्ती हो गई है, लेकिन ये इन्होंने डीजल का पेट्रोल का रेट इतना बढ़ा दिया है कि किसान को अगर खाद में थोड़ा फ़र्क पड़ेगा लेकिन वो उसका खर्चा उसे पेट्रोल में डल जाएगा। पेट्रोल भी बढ़ गया, डीजल भी बढ़ गया है, उसकी आमदनी में मतलब तो फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर खाद सस्ती है तो वो पेट्रोल डीजल पे उस पर पैसे उसके ज़ाया हो जाएंगे। तो लिहाजा यही है कि अगर खाद सस्ती की है तो ये पेट्रोल का जो हम पे बर्डन डाल दिया है, डीजल का डाल दिया है, इसे भी कम किया जाए थोड़ा सा, फिर ही कोई किसान को फ़ायदा होगा। तो इस हवाले से मुतालबा किया जा रहा है कि यहाँ पर खाद तो कम। अब्दुल रहमान, आपका बहुत शुक्रिया।